अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे NIA तरफ वादी मज मुख्तलिफ मामलन हवाले कार्रवाई जारी शुमाल जुनूबस मज ताज़ा कार्रवाई कईयान लोकन प्रिजगार अहम दस्तावेजात जब्त LG मनोज सिन्हा सुंद सदारतस मज इंतजामी कौंसिल अहम मीटिंग कईयान अहम मामलन हिज अमल आवरी मंजूरी इंतजामियास मज शफाफियत अन्नस पर जोर तो बरतरफ करने आमत हेल्पर्स टू सुपरवाइजर्स तरफ श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज एहतजाज इंतजामियास खिलाफ नारेबाजी इंसाफ फराहम करने मुजाहिरीनो मांग तो नाज़रीन पेश खबरन हुंद तफसील जम्मू कश्मीर मज ये पत्मो कईया वरियो पे NIA तरफ मुख्तलिफ मामलन हवाले कार्रवाई जारी तत पत्मो कैंसो दो पे NIA तरफ वादी मज कार्रवाई मजीद तेज करना आमत यथ दौरान आज ते NIA तरफ श्रीनगर सान वादी हंदिस शुमाल जुनूबस मज छाप त्रावन आई यथ दौरान कईयान लूकन हिंज प्रिजगार करनस अलाव अहम दस्तावेजात जब्त करने आमद LG मनोज सिन्हा संदिस सदारतस मज आज इंतजामी कौंसिल मीटिंग मुनक़द सपजमज यथ मज मशीर फारूक अहमद खान भटनागर चीफ सेक्रेटरी अरुण कुमार मेहता तो इंतजामी के बल पाए अफसरों शिरकत कर मीटिंग दौरान ये 4 जिलन मज इजाफी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कायम करनस मंजूरी दिन आई तत कपवारिस मज प्ले ग्राउंड तमीर करनस हवाले 60 कनाल जमीन यूथ सर्विस एंड सपोर्ट्स महकमस फराहम करना आमद ये जन मीटिंग दौरान SRO 43 तो दोयमन कैंसन अहम मामलन हवाले फैसला निन आव सर्विस सिलेक्शन बोर्ड तरफ ये पुलिस मज सब इंस्पेक्टर हिंज तकरीरी बापत नोटिफिकेशन मुश्तहिर करना आई तत आज श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज कईयाव नौजवानों तरफ एहतजाजी मुजाहिरी करना आमुत यथ दौरान एहतजाजस में शामिल नौजवान इंसाफ फराहम करने मांग करान एहतजाजस में शामिल नौजवानों तरफ वन आमुत लवाजमात पूरे करने बापत ये वोस 18 पे 18 वरी थावन आमज तम नौजवान आवनस मज हेना आमुत एहतजाजी नौजवानों तरफ मांग करना आमुत वोस हंदिस मयादस मज गि हुरियर करने युन युत जन परमितन लिखमितन नौजवान मौके फराहम सपदे रिसेंटली SSRB ने नोटिफिकेशन निकाली है सर सब इंस्पेक्टर के लिए जेके पुलिस सर जो उसमें एज इन्होंने रखी है 18 से 28 सर ये सबको पता कि 18 साल में कोई ग्रेजुएट होता नहीं अब हमें समझ नहीं आता ये जो ब्यूरोक्रेट्स अंदर बैठ के अपने AC वाले रूम में बैठ के पॉलिसीज बनाते हैं इन्हें कौन बोलता है ये 18 उन्हें ग्राउंड रियलिटी का उनको पता नहीं है उनको भी पता होना चाहिए कि 18 साल में कोई ग्रेजुएट होता नहीं है सर हमारी यही मांग है इसमें कम से कम इसके लिए वन टाइम एज रिलैक्सेशन बढ़ाई जाए सर कम से कम 21 से 35 सर जम्मू कश्मीर मज नौजवान रोजगार फराहम करनस हवाले ये मरकजी सरकार तो जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ बड़ दाव करान वन खसूसी दर्ज खत्म सपदन पत सासवाद बेरोजगार नौजवान रोजगार फराहम करना आमुत तम सात दाव थोस नजर गसान ये जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ कईयान महकमन मुलाजिम बरतरफ करने पत मुलाजिम सड़कन पे इंसाफ फराहम करने मांग करान श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज आज बरतरफ करना आमत आंगनवाड़ी हेल्पर टू सुपरवाइजर तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाजस में शामिल हेल्पर टू सुपरवाइजर इंतजामिया खिलाफ नारेबाजी करान एहतजाजस में शामिल हेल्पर टू सुपरवाइजरों तरफ वन आमुत यदवे इंतजामिया तरफ जारी हुक्मनामस पर नजरसानी करना आई तेली एहतजाजी मुहिम शुरू करने यम जिम्मेदारी इंतजामिया पे आयद सपदे जी हम हेल्पर टू सुपरवाइज़र हैं हम ICDS डिपार्टमेंट से हैं हम 918 हेल्पर टू सुपरवाइजर्स हैं जिनको डिसएंगेज कर दिया गया है और आपको तो पता ही है हम 3 सालों से प्रोटेस्ट यहाँ करते आ रहे हैं तनख्वाह के लिए हमारी वेजेस बंद थी लेकिन अब हम इनसे कह रहे हैं कि अगर हम सफ़र कर रहे थे पे के मुतलिक तो हमें डिसएंगेज क्यों कर दिया गया जब हमारा केस अभी कोर्ट में भी चल रहा है अब हम इनसे ये गुजारिश है कि हमारा ये डिसएंगेज ऑर्डर वापस लिया जाए हमें अपनी ड्यूटीज पे फिर से मुस्तकिल किया जाए गुंडकंगन गांधरबल पे आमते आई के अयाल तरफ आज श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज खामोश एहतजाज करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक इंसाफ फराहम करने मांग करान एहतजाज में शामिल लूको तरफ वन आमुत यदवे महकमे बिजली मज काम करन वोल मुलाजिम मोहम्मद शफी वन कह वरी ब्रो ड्यूटी दौरान फौत सपद ताहम आज ताम तहदन बचन हक
فراہم کرنا آمت یم کن تم احتجاج کرنس پہ مجبور سپد احتجاج میں شامل متاثر عیال طرف LG انتظامیہ منگ کرنا آمت زیادہ معاملس کن گژھِ زون دنیون یُتھ زن متاثر عیالس انصاف فراہم کرنے یی جناب علی آج بدقسمتی کہ نمن فادر اخ میں ہمسائے نیرسٹ نیبر ساری آرفنز یہ مونڈ موج یہ خاندارن امس 4 کور بیس یہ لڑکہ اخ حضرت 4 وری گئی PDD یُک دفتر PDC یُک دفتر درواز کھڑکاوان یژھان گژھِ انصاف ملن گژھِ نوکری ملن امس بچس امس گئی 3 وری یہ فائل برمتس حضرت کہیں اوبجیکشن کہیں نقص فائلہِ مز أمۍ سٕنٛدِس فادرس گئی 2014 مز ییٚلہِ سہلاب آو پتہٕ سُہ آرڈرلی کلیکٹر آفس بیمنہِ مز حضرت تتہِ کھٔژ میٚژ پتہٕ سُہ رِکاڈ بِچار کڑان 3 رٮ۪تن کوٚر تٔمۍ سُہ رِکاڈ صاف تٔمِس گئی سۄ گرد سٲرٕے چھاتہِ منٛز تٔمِس کوٚرُن پتہٕ حضرت تمہِ گردِ سۭتۍ کنسر 2014 مز پتہٕ کٔڑۍزوس 3 ؤرین سُہ بٮ۪مار ییٚمہِ ساتہٕ سُہ موٗد تمہِ ساتہٕ تٔمِس 10 لچھ رۄپیہِ لون حظ یتھ فیملی پٮ۪ٹھ بار تنہٕ پٮ۪ٹھ گوٚو اَسہِ پکان چیف انجینئر MD پاور کمشنر پاور سیکٹری جوم سری نگر جوم تہِ زانہِ میون پان مےٚ کیٛاہ چھُ گوٚمُت مےٚ کۭتیاہ بوٗٹھ ژھیٚنۍ أمِس اوس ناو محمد شفیع وانی أمۍ سٕنٛدِس بچس چھُ ناو بشارت احمد وانی چھُ کیس حظ بنیومُت شمالی کشیر ہندس پٹن قصبہ ست تعلق تھون والو لوکو طرف آز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس میں شامل لوک محکمہ بجلی خلاف سخت نعرہ بازی کران احتجاجس میں شامل لوکو طرف ون آمت وند کال ین برہوئی علاقس مز بجلی ہز یت گھے شروع سپزمت یم کن مقامی لوک احتجاج کرنس پہ مجبور سپد احتجاجس میں شامل لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت زیادہ معاملس کن گژھِ زون دن یُن یُتھ زن لوکن مزید مشکل ویترن پین سفر کران معاملات پود گمت بچن امتحان امچ تیاری تم کران اور معاملات گمت پود بچہ آن لائن پڑھان اور بزنس مین تہ سفر کران گزارش کران کہ یا کرو پاور بحال شیڈول حساب نت کرتو تھی آفیسر یہ کرتو تبدیل تہد متبادل یتو یہ تاکہ اچھے گھے معاملہ حل سٹھا پریشانی حالت من دنوں وول ود زن ات متعلق اوتر گورنر صاحبن لیفٹنٹ گورنر صاحبن ونیا کہ سا کرو بجلی ہند بحالی اصل پہ پر ون گو یہ بجلی بحال کہین کیا تھو توقع انتظامیہ امیک مطلب گو یہ واد بالکل جناب محترم کھوکھلہ واد صحیح واد کہ باقاعدہ لکن اور پہ پھش پھش کران مگر اچھی مشکلات دہ کھۄتہٕ دۄہ سیر انان یپر کرنا ٹنگڈار علاقہ لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقس مز میٹر نصب کرنے آمت تاہم محکم طرف منمانی حساب بجلی بل صارفن فراہم کرنے یم کن عام لوک مشکلن مز ہین آئی یل زن ٹنگڈار کے لوکو طرف شکایت باوان ون آو محکمہ بجلی طرف بجلی فیسس مز اضافہ کرنا آمت یم ست عام لوک آولنس مز ہین آئی یل زن مقامی لوکو طرف LG انتظامیہ منگ کرنا آئی ات معاملس کن گژھِ زون دن یُن یُتھ زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں آپ کے چینل سے گلستان نیوز سے سر جو یہ ہمارے کو دکانوں میں میٹر لگائے گئے ہوئے ہیں سر ہم ٹنگڈار کے رہنے والے ہیں تو یہ تو دکانوں میں سر جو میٹر لگائے ہیں 3 میٹر کو لیکن میٹر پر بل آتی نہیں ہے سر جو بھی بل آتی ہے سر یہ اپنی من مرضی سے بھیج دیتے ہیں سر جو اس کی ریڈنگ ہے سر وہ ریڈنگ آ کر چیک کریں سر آپ بھی دیکھ سکتے ہیں سر جو ریڈنگ ہے ریڈنگ کچھ اور دکھاتی ہے بل ہمارے سر اور بھیجتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ بجلی والوں کو کہ ہمارے کو ریڈنگ کے حساب سے بل آنی چاہیے اور 2 بار اشفاق بھائی یہ ایسا ہے کہ یہاں پر بہت ہی ناانصافی ہے خاص کر اس علاقہ کرنا کے لوگوں کے ساتھ یہاں AY BPL کے جو لوگ ہیں وہ بیچارے پہلے ہی 2 سال سے پسے ہوئے ہیں کووڈ کو لے کر تو اس کے بعد 400 450 کے قریب بلیں لا کر ان بیچاروں کو دے دی کہاں سے بھریں گے یہ لوگ اور بجلی رہی بجلی کی تو آنکھ مچولی چل رہی ہے پورے علاقے میں رات کو آتی ہے تو گھنٹہ 1.5 گھنٹہ چلتی ہے اس کے بعد چلی جاتی ہے کہیں اور یہاں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ایک آرڈر نکالا گیا ہے بولتے ہیں کہ اپنی جو بلیں زیادہ ہیں جس کو وہ گرینس میں ڈالیں میرے بھائی ہم کہاں گرینس میں ڈالیں گے یہاں نیٹ ورک کی اتنی کمی ہے کہ کہنے کی بات نہیں خاص کر ان لوگوں کے لیے جو پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں جو ان پڑھ لوگ ہیں وہ کہاں سے بیچارے ڈالیں گے گرینس میں اور یہاں کوئی نہیں سنتا ہے تو وہاں بیچارے مرکزی وزیر مملکت شریمتی میناکشی لیکھی آز جنوبی کشیر ہند اود پور علاقہ دورہ کورمت یتھ دوران تمن ہمراہ انتظامیہ دویم افسر تہ موجود دورس دوران یت تمو مشہور پانڈو لری ہند جائزہ ہیوت تتہ تمو انتظامیہ پہ زور دتمت
ज तिम गछन यमन जायन हिंज रश रावट तो शहर पर यकीनी बनावने सवाल संजीद कदम तुलन यल जन तिमो वोन तमीर तरक्की मज जरूरी ज प्रेथ अख कर अथवास युत जन तमीर तरक्की यकीनी बनावने यी। जो इतने साल का कुशासन रहा है कश्मीर के अंदर, उसको सुधारने के लिए ज़मीन के ऊपर लोगों की क्या क्या तकलीफ है और धीरे धीरे उन तकलीफों को सुधारना, उनको बेहतर करना और सब लोग एक होकर बेहतरी की तरफ बढ़ें। हम सब लोगों को मिलकर ही काम करना है और सबको साथ मिलकर काम करना है और सबकी कोशिश भी बराबर होनी चाहिए। जब सबका प्रयास और सबकी कोशिश रहेगी तभी बेहतरी की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। तो एक ही मकसद है कि सब भारतीय खुश रहें, खुशहाल रहें और सबकी तकलीफें धीरे धीरे कम हो। अगर कश्मीर की बात मैं करूं तो कश्मीर का इतिहास इतना पुराना है और मौर्यन पीरियड से लेकर उसके बाद गुप्ता पीरियड और बीच में जैसे ये अवंतीपुरा की बात करें तो अवंती वर्मन और बुद्धिस्ट सर्किट और तिब्बत सर्किट, फिर सूफी सर्किट, बहुत कुछ है हमारे पास लोगों को दिखाने के लिए, बताने के लिए, घुमाने के लिए। और जब तक हम उसको सही तरीके से पेश नहीं करेंगे, जब तक अपनी कद्र खुद नहीं करेंगे तो कोई बाहर से आके हमारी कद्र नहीं करेगा। तो सबके मन में अपनी धरोहर को लेकर जागरूकता हो, सबके मन में अपनी धरोहर को लेकर जानकारी हो और सब उसको बचाने का प्रयास करें ताकि उसका फ़ायदा भी सबको मिले और तमाम लोग आकर देश विदेश से यहाँ पर पर्यटक खुशहाली जो है कश्मीर की बढ़ाएं। हम यहाँ से नॉलेज सेंट्रल एशिया और सेंट्रल यूरोप भेज रहे थे और उसके बाद हम ही उस नॉलेज से अलग हो गए, अनभिज्ञ हो गए, हम हट गए और जिनको हम ऋषि नंद बोलते थे हम भूल गए उन्होंने क्या सिखाया था। तो मुझे लगता है कि वापस लोगों को वही सब अपनी जड़ों को पहचानना और उन जड़ों को मजबूत करने की ज़रूरत है, जो कि बहुत आसानी से हो सकता है, कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। सबका साथ रहेगा तो बहुत जल्दी। नाजरीन, कोशिश खबरनाम जारी, ये निमो अख तिजारती वक्फ।